बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आज का हमारा इस वीडियो का टॉपिक, हमारा टाइटल रमज़ान और मुबारक और उसके आदाब हैं। आज मैं इस वीडियो में आपको रमज़ान मुबारक में रोज़े की हालत में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, किन चीज़ों से इज्तनाब करना चाहिए, सब बताऊंगा। लेकिन इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट की जाए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि इस तरह की अच्छी वीडियोस आगे भी आप सुन सकें, देख सकें और उनसे मुस्तफीद हो सकें। शुरू इस बात से करते हैं, अरशाद रब्बानी है ये झूठ, ग़ीबत, गाली गलौज जैसी तमाम बुरी बातों के खिलाफ ढाल है। रोज़ा मेरे लिए है और उसका अजर भी मैं खुद ही देता हूँ। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, ऐ ईमान वालों, रोज़े जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फर्ज किए गए थे तुम पर भी फर्ज कर दिए गए हैं ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। रमज़ान का महीना वो है जिसमें कुरान मजीद नाजिल किया गया, जो लोगों के लिए सरासर हदायत है और उसमें लोगों की सही रहनुमाई की बातें हैं और गलत और सही को अलग अलग कर देने वाली साफ और वाज़ेह बातें मौजूद हैं। तो तुम में से जो कोई इस महीने में मौजूद हो वो इस पूरे महीने के रोजे जरूर रखे। हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि माह शाबान की आखिरी तारीख को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको एक खुतबा दिया। उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगो, तुम पर एक अजमत और बरकत वाला महीना सायाफगन हो रहा है। इस मुबारक महीने की एक रात शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। इस महीने के रोज़े अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ किए हैं और उसकी रातों में बारगाह खुदावंदी में खड़ा होने यानी नमाज तरावी पढ़ने को नफल इबादत मुकर्रर किया है, जिसका बहुत बड़ा सवाब रखा है। जो शख्स इस महीने में अल्लाह की रज़ा और उसका कुर्ब हासिल करने के लिए को गैर फ़र्ज़ इबादत अल्लाह की रज़ा और सवाब हासिल करने के लिए इफ्तार कराए तो उसके लिए गुनाहों की मग़फ़िरत और आतिश दोज़ख से आज़ादी का ज़रिया होगा और इसको रोज़ादार के बराबर सवाब दिया जाएगा, बग़ैर इसके के रोज़ादार के सवाब में कमी की जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया गया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से हर एक को तो इफ्तार कराने का सामान मैसर नहीं होता, तो क्या गुरबा इस अजीम सवाब से महरूम रहेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ये सवाब उस शख्स को भी देगा जो दूध की थोड़ी सी लस्सी पर या सिर्फ पानी ही के एक घूंट पर किसी रोज़ादार का रोज़ा अफ्तार करा दे। उस शख्स को अल्लाह ताला मेरे हौज़ यानी हौज़ कौसर से ऐसा सैराब करेगा जिसके बाद उसको कभी प्यास ही नहीं लगेगी ताकि वो जन्नत में पहुंच जाए। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी इस महीने में अपने ग़ुलाम और खादिम के काम में तख़फ़ीफ़ और कमी कर देगा, अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत फरमा देगा और उसको दोज़ख से रिहाई और आज़ादी दे देगा। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ान के 3 अशरे होते हैं। उसका पहला अशरा सरासर रहमत का है, दरमियाना अशरा नुज़ुल बख्शिश का है और आखिरी अशरा अज़ाब से खुलासी की दस्तावीज़ है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने फरमाया कि हजूर सैयद अव्वलीन व आखिरीन रसूल पाक बरकत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने रमज़ान के रोज़े रखे हालत ईमान में और कैफियत एहतसाब में, उसके लिए उसके पहले गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। और जो शख्स रमज़ान में इबादात में मसरूफ़ रहेगा हालत ईमान में और कैफियत एहतसाब के साथ, उसकी पिछली कोताहियाँ माफ़ कर दी जाएंगी। और जिस शख्स ने हालत ईमान और कैफियत एहतसाब के साथ शब कदर में इबादत की, उसकी गुज़री कोताहियाँ बख्श दी जाएंगी। रोज़ा एक ऐसी इबादत है कि जिसके बारे में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि अल्लाह ताला फरमाता है, रोज़ा मेरे लिए है
اور اس کا اجر بھی میں خود ہی دیتا ہوں۔ یعنی یہ اللہ اور اس کے بندے کا براہ راست معاملہ ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی بجا آوری میں تمام دن کھانے پینے اور نفسانی خواہشات سے رکا رہتا ہے اور اس کے ان آداب کی پوری پابندی کا خیال و احساس رکھتا ہے اور ان پابندیوں کے مطابق اپنے دن رات کو گزارنے کی کوشش کرتا ہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس کا اجر خود ہی عطا فرماتا ہے۔ ایک اور حدیث مبارک میں ارشاد فرمایا، روزہ آدمی کے لیے ڈھال کا کام دیتا ہے بشرطے کہ وہ اسے پھاڑ نہ ڈالے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے کہ جب یہ ارشاد فرمایا تو عرض کیا گیا، اسے کسی کے ساتھ پھاڑا جا سکتا ہے؟ ارشاد فرمایا، جھوٹ یا غیبت کے ساتھ، یعنی روزے کی حالت میں جھوٹ، غیبت، گالی گلوچ، لڑائی جھگڑا اور دوسری اس طرح کی بری چیزوں اور بری باتوں سے سختی کے ساتھ ممانعت کی گئی ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ جس کسی نے روزہ کی حالت میں بری بات کہنا اور اس پر عمل کرنا نہ چھوڑا تو اللہ کو اس کے بھوکا پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی روزہ دار روزہ رکھنے کے بعد میں فسق و فجور، لڑائی جھگڑا، گالی گلوچ، فحش گوئی یا دوسری اس طرح کی باتوں سے نہیں رکتا تو یہ اس کا روزہ ہی نہیں ہے بلکہ یہ اس کا فاقہ بن جاتا ہے جس کا اللہ تعالیٰ کے احکام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ایک اور حدیث مبارکہ میں ہے کہ روزہ صرف کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں ہے بلکہ روزہ تو لغویات اور بری باتوں سے بچنے کا نام ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جس کے اعضاء حرام کاموں سے نہیں رکتے اس کو میری خاطر نہ کھانے اور نہ پینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ جس طرح زبان کو فحش گوئی، غیبت اور جھوٹ سے بچانا ضروری ہے، اسی طرح انسان کے دوسرے اعضاء آنکھ، کان، ناک، ہاتھ، پاؤں کو بھی برے افعال سے بچانا ضروری ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیان کردہ ایک حدیث مبارکہ کے الفاظ قدسی کچھ اس طرح ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ آتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیدیوں کو چھوڑ دیتے اور ہر سائل کی مراد پوری کرتے۔ رمضان میں جہاں بہت سی برکات و انعامات ہیں وہیں مسلمانوں کے دوسرے لوگوں کے ساتھ اچھے رویوں کی بھی تلقین فرمائی گئی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسے عمل مبارک سے بھی اس بات کی طرف توجہ دلائی ہے۔ گویا رمضان کا مہینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مہینے میں باقی مہینوں کی نسبت بہت زیادہ جود و سخا اور کرم فرماتے۔ دین اسلام میں مسلمانوں کے لیے ہر موقع کے لیے آسانیاں رکھی گئی ہیں، جیسے قرآن مجید میں ارشاد ہوا، ترجمہ، اللہ تعالیٰ تمہارے حق میں آسانی چاہتا ہے، وہ تمہارے حق میں تنگی ہرگز نہیں چاہتا۔ روزے میں کوئی مسافر ہو یا مریض ہو اس کے لیے بھی رخصت کی اس طرح سے اجازت ہے کہ وہ اس حالت میں رمضان کے روزوں کی قضا بعد کے دنوں میں ادا کرے۔ اگر کوئی شخص عمر کے اس حصہ میں ہے یا مرض کی اس حالت میں ہے اس سے سال کے باقی ایام میں کسی بھی وقت روزہ رکھنا ممکن نہیں، اس کے لیے فدیہ کا حکم ہے۔ ایک اور حدیث مبارکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مہینے کو صبر اور غم خواری کا مہینہ قرار دیا ہے۔ دینی اصطلاحات میں صبر کے معنی اللہ کی رضا کے لیے اپنے نفس کی خواہشوں کو دبانا، تلخیوں اور ناگواریوں کو برداشت کرنا ہے، جس سے اس کے اندر ان غربا و مساکین کی ہمدردی کا جذبہ بھی پیدا ہوتا ہے جو ناداری کی وجہ سے فاقوں پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں تعلیمات قرآنی اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پورے طریقہ سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ، آمین ثم آمین۔